अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हस्बे हाल के साथ आपका मेज़बान जुनैद सलीम, और इस शो में मेरा साथ देती हैं नाजिया बेग, और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, सोशल हवाले से मैं आज ये बात कहना चाहता हूँ कि हम जिस मोहल्ले में रहते हैं, जिस गली में रहते हैं, जिस लेन में हम रह रहे होते हैं, हमारे जो हमसाए होते हैं, उनके आप पे बहुत हकूक होते हैं और आपके उन पे बहुत ज्यादा हकूक होते हैं। सही। मैं समझता हूँ कि जो लोग मोहल्ले में बहन भाइयों की तरह मिलजुल के एक दूसरे का एहसास करके, एक दूसरे की देखभाल करके, एक दूसरे की मदद करके रहते हैं, असल जिंदगी वही गुजार रहे हैं। ये जाहिर है हमारे मजहब में भी हुक्म है इस बात का, मगर आप प्रैक्टिकली भी ये देखना तो मजा ही उनको आ रहा होता है जो बड़े प्यार मोहब्बत से महलों में रह रहे होते हैं। वरना मैंने कई देखा बंदे ऐसे हैं बेचारे जिनका हमसाया उनके साथ लड़ा होता है, वो भी सारी जिंदगी टेंशन में गुजार देता है और वो भी सारी जिंदगी टेंशन में गुजार देता है। हमसाया घर से बाहर निकलता है तो उसके येन में ये होता है कि खलोता ना होवे किधरे मुंह काट के। बच्चों से कह रहा होता है कि अब यहाँ बाहर वो नाला खा जाए तो नहीं खलोता। वो अंदर आके कहते हैं अबू वो बाहर बेर खरीद रहे हैं, 100 बेर वड्डे खरीदने ही ने आराम थोड़ा खाता है। सवेरे सवेरे पागल हुए होते हैं हम। इस तरह नहीं करना चाहिए। अगर एक दूसरे के साथ कहीं छोटी मोटी बात पे अनबन बन जाए, लड़ाई हो जाए, तो उसे फौरी तौर पे सॉल्व करके प्यार मोहब्बत के साथ रहना चाहिए। वरना अमान से जितने दिन आप लड़े रहते हैं, आप जिंदगी के वो दिन याया कर रहे होते हैं, उनका लुत्फ खराब कर रहे होते हैं, उनका मजा बर्बाद कर रहे होते हैं। और जहां आप दफ्तर में भी हो, उधर भी जहां आप कामकाज के लिए जाते हैं, उधर आपकी कोई अनबन बन जाए तो कोई ऐसी बात नहीं होता है। इस तरह जो एंकर पढ़ा लिखा हो वो बदतमीजी कर देता है किसी वक्त, मगर दिल से निकाल देना चाहिए। कोई बात नहीं, जाहिर है मासूम और बेचारे जो माड़े बंदे होते हैं उनको फिर सहनी पड़ती है हर बात। वैसे सीरियस नोट, मैं भी इस बात का बहुत स्ट्रॉन्ग एडवोकेट हूँ कि किसी रंजिश या अदावत को, नाराजगी को दिल में रख के पकाना नहीं चाहिए, बल्कि एक जुमला होता है आई एम सॉरी, और इंसान सब कुछ भूल जाता है। लेकिन अगर वो सॉरी ना कहे और उसको पकाता रहे तो उसमें इजाफा होता चला जाता। ये तो तुम्हारे जैसा के लिए है ना आई एम सॉरी। जैसे अंग्रेजी का नाम आया आता हो उसको क्यों कहे कोई आई एम सॉरी। सीधी तरह कहा करो क्या ये मुझसे गलती हो गई है, मुझसे तो यही गलती हो गई। ये देखो यार मुझे गलती बना दी है, मैं कच मचोला हूं। बात मैं ये कहना चाहता था कि जहां भी आप हैं, आप एक दूसरे के साथ, हमसायों के साथ प्यार मोहब्बत से रहें, एक दूसरे के हकूक पूरे करें। इसीलिए दानिश्वर लोग जो एक दूसरे के हकूक पूरे करते हैं उनको मुहक्किकीन कहते हैं। तेरी ऐसी तैसी ओ यार खुदा के फौरन जेलस हो जाता है कि ये की उर्दू इतनी नस्तालीक है। चलें जी, खबरें शुरू करते हैं। बरतानवी माहिरीन का कहना है कि वालिदैन स्कूल में बच्चों से अच्छी कारकर्दगी चाहते हैं तो अपने बच्चों को ग़िज़ाइयत से भरपूर नाश्ता करवाएं। हाँ, यानी बच्चों के हकूक पूरे करके मुहक्किक बने। जी हाँ, ये तो बेचारा हर दूसरे प्रोग्राम में कलप रहा होता है कि बच्चों को सुबह नाश्ता करवाना चाहिए। चलो इसकी भी बात सुन ले, ये एक मुहक्किकीन है। मैं तो चलो सादा यू मेरी बात को तो लोग ये लेते हैं। वो क्या कहते हैं कि घर का ये मटन बराबर। बच्चे नाश्ता करते ही नहीं सवेरे, इनको चॉकलेट डाल के दूध में जितनी देर तक ना मिले ये पीते नहीं है। सही है। इनको तो अमान से को लितर पड़ रही हो ना माँ बाप से, तो कह देते हैं कि इस पे चॉकलेट मार ले और जितने चॉकलेट के इतने सख्त शदाई हुए हद हो गई है। जितनी देर तक आप नाश्ता नहीं सुबह पेट भर के करेंगे, आपके अंदर एनर्जी नहीं पैदा होगी तो आप किस तरह नॉलेज हासिल करेंगे। तालीमें ऐसी हासिल होती हैं। अमान से मैं सवेरे 6 परांठे खा के जाता था, माशाल्लाह मैं इतना इंटेलिजेंट हो गया। अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे। मैं तो अपनी तालीम रोड रहा होता हूँ मुंह से, इस तरह धड़ाधड़ इतनी ओवर हुई होती है।
जो बच्चे 6 पराठों वाला टोटका सुन रहे हैं ना, बिल्कुल ट्राई ना करें। नहीं, वो बच्चे तो 6 खा भी नहीं सकते, मैं तो खुद पकाता था तो खा लेता था। अच्छा, इनको तो मामा ने बना के देना है, वो तो एक कदा पराठा ही मिलना है। वजीर इत्तलात परवेज रशीद का कहना है कि हमारी कामयाब माशी पॉलिसियों से मुल्क तरक्की की राह पर चल पड़ा है, जल्द दौड़ने भी लगेगा। हाय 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 हाय, 65 साल का हो गया हमारा मुल्क और उसके दौड़ने की बातें कर रहे हैं परवेज रशीद साहब। खुदा के वास्ते कुछ तो ख्याल से बात करें। 65 साल का बंदा तो बेचारा उठ खड़ा हो जाए, यही बड़ा होता है, आप उसको दौड़ा रहे हैं। देखो ना, 65 साल का है, दौड़ सकते हो। यार तुम्हारी मसाल देते हुए मेरी तरफ ही क्यों उंगली जाती, अपनी तरफ नहीं कह सकते? ये देखो ना, पाकिस्तान की उम्र 22 साल थोड़ा है। वाह जी वाह, क्या कहना, 22 साल का इसका छोटा मुंडा है। बड़े को तो अल्लाह जिंदगी से तंदुरुस्ती दे, उसकी तो शादी को 2 साल हो गए। उसने अभी मुझे फोन करके क्या राय तो मैंने जुगत की है, कहीं सच्ची मुझी कारना ले लाओ शादी अपनी पड़ गई है, तुम्हें उनकी तो बात सुनो। 65 साल का बंदा बेचारा तो अगर मजबूरन किधरे पुलिस शुल्स पड़ जाए, छापा पड़ जाए, तो उसे दौड़ना पड़ जाए, तो हमें 10 कदम ना सके तो बेचारा पानी मांगना शुरू हो जाता है। पानी ले आओ, पानी ले आओ, पानी ले आओ, मैं चले आ जी, पानी ले आओ, मेरे सराने थले 10,000 रुपया जो ले लेना। भाई 65 साल की उम्र के बंदे को तो एक ज्यादा खबर पे तबसरा करना पड़ जाए तो उसको मुसीबत पड़ जाती है। देख लो कितना सख्त जाड़ता है। लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा भाईजान, आज का लम्हा फिक्रिया से ज्यादा कहना चाहिए दौरे फिक्रिया है, कि लम्हा नहीं है, एक अजीबोगरीब दौर का आगाज हो गया है कि ये जो बड़े लोगों से ताल्लुकात बनाने का खप्त है, ये इस तरह से हमारे जहनों पे सवार हो चुका है कि इसके लिए हमने जो अपनी बहुत खूबसूरत जो माशरती अक़दार हैं उनको भी कुर्बान करना शुरू कर दिया। यार वैसे तो मैं कह रहा हूँ आ जाना, खाना खा लेना, तुम कैसे मेरे तुमसे ताल्लुकात बना। कुछ दिनों से मैं वाकई इस बात में बहुत गौर कर रहा हूँ, परेशान भी हो रहा हूँ कि ये जो ताल्लुकात साजी का खप्त है, जुनून है, इसने हमारे माशरे को एक मसनूई सा खाली सा माशरा बना के रख दिया। वाकई सीरियसली ऐसे ही हो रहा है कि लोग जो है ना वो बड़े बंदे के पीछे दौड़ते हैं, जो गरीबों के साथ प्यार मोहब्बत है ना वो बिल्कुल खत्म हो गया हुआ है। हर बंदा अपने से ऊपर वाली पौड़ी चढ़ना चाहता है। या तो सिर्फ होता ना कि सिर्फ बड़े लोगों से ताल्लुकात का जुनून होता है, लेकिन ये जो जुनून है ये आम आदमी या जो आपके अपने हकीकी रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, प्यार मोहब्बत करने वाले लोग हैं, उनकी कॉस्ट पे हो रहा है, या उनको आप इग्नोर कर रहे हो और बड़े लोगों के पीछे भाग रहे हो कि किसी तरह इनसे दोस्ती हो जाए, इनसे ताल्लुक बन जाए, इवन ये कि इनसे रिश्तेदारी भी हो जाए। हाँ जी हाँ जी, इस वक्त तो रिश्तेदारी भी करते हुए लोग कहते हैं कि यार मुंडा ब्याहना तो है ही, तो हमें आया क्यों करें, किसी तगड़ी जगह पे ब्याह या बच्ची की शादी करते हुए भी बिल्कुल अल्लाह माफ करे ऐसे सोचते हैं लोग। और ये जो ताल्लुकात है ना जी, वो हजूर इसलिए ज्यादा अच्छी सतह पे या बड़े लोगों से लोग बनाना चाहते हैं कि यहाँ पे अब हो ही ये गया है, ये मुल्क ही तगड़े लोगों का बनता जा रहा है। पहले तो थोड़ी सी हम गुफ्तगू करते थे ना, अब तो प्रैक्टिकली हर चीज हमारे सामने नजर आना शुरू हो गई है। मीडिया ने सारी कपड़ छान कर दी है। अब तो आप देखते हैं मुख्तलिफ केसेस में बड़ा बंदा जो है वो बड़े प्यार से, बड़ी इज्जत से, बड़ी ऑनर से, बड़े गंदे काम में से निकल जाता है, और मस्कीन आदमी के लिए हमें छोटा सा ठोकर या ठुड्डा जो है वो भी बवाले जान बना होता है। सीधी बात है, तगड़ा कि मेरिट नहीं है ना, मेरिट नहीं है और सिफारिश पे काम होते हैं, कानून की बालादस्ती नहीं है। इसका नतीजा हम ये भुगत रहे हैं कि बड़े लोगों के साथ जो ताल्लुकात हैं वो आपकी जिंदगी को सहल बना देते हैं, आसान बना देते हैं, इसलिए कि मेरिट नहीं है। आपने बच्चे का दाखिला कराना है तो आपकी नजर तगड़ा बंदा चाहिए, आपने अस्पताल में दाखिला लेने की तगड़ा बंदा चाहिए, आपने कर्जा लेना है आपको तगड़ा बंदा चाहिए, आपको अपना बिजली का बिल ठीक करवाना है तगड़ा बंदा चाहिए, इवन आपको अपना बिल जमा करवाना है बगैर लैंड के तगड़ा बंदा चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। तो फिर इस तरह की सूरत हाल में जो कि मीडिया के वजह से सामने भी आ चुकी है खुल खला के, उसमें फिर लोग जो है क्या करें, किस तरह इस मुल्क में जिंदगी अगर अगर मेरिट के ऊपर जिंदगी बसर होनी, यहाँ पे
شروع ہو جائے تو ہر بڑا نکا کوئی لینڈ میں لگ جائے. اب دیکھو نا, کبھی آپ نے سنا ہے امریکہ میں, کینیڈا میں, یورپ میں لوگوں کے پاس اگر پیسہ ہے بھی تو ان کو یہ خبر سوار ہو جائے کہ جناب میں نے فلاں اپنے جو علاقے کا مطلب ممبر آف پارلیمنٹ ہے اس سے تعلقات بنانے ہیں. کبھی نہیں, ہم نے کبھی سنا ہی نہیں. ہماری خوشیاں, ہماری غمیاں, ہمارے جو اوکیزنز ہیں, ہماری جو فیسٹیوٹیز ہیں, ہماری جو سیلیبریشنز ہیں, ساری اس ہمارے رویے کی نظر اور اس کی بھینٹ چڑھ چکی ہے. مطلب آپ نے شادی پہ بلانا ہے, آپ کی سب سے بڑی خواہش یہ ہوگی کہ تگڑے لوگ آئے, بڑے ایم این اے, ایم پی اے آ جائے, ڈی سی او آ جائے, یہ سارے لوگ آ جائے. پہلے لوگ یہ دیکھا کرتے تھے کہ بھائی جس نے مجھے بلایا میں اس کو یا قریبی رشتہ داروں کو, محبت کرنے والوں کو, یہ ڈیزرو کرتے ہیں آپ کی فیملی میں. اس سے اب سب سے پہلے تو جا کے آپ ایم این اے, ایم پی اے, وزیر سے ٹائم لیتے ہیں, تاریخ اس سے پوچھ کے رکھتے ہیں. ہاں ویار رکھ لیں. اب مجھے بہاولپور سے تعلق رکھنے والے ایک ایم این اے جو اب سینیٹر بن چکے, انہوں نے خود بتایا, کہتے ہیں کہ میری وجہ سے لوگ صرف مجھے بلانے کے لیے 5 بجے بھی ڈنر رکھ لیتے ہیں, شادی کا ولیمہ ٹائم 5 بجے بھی رکھ لیتے ہیں. اب اندازہ کرو یار, نہیں تو 5 بجے بھی ولیمہ ہو جاتا ہے, 5 بجے ولیمہ ٹوٹ جاتا ہے, وہ تو فجر کے وقت بھی جاتا ہے. نہیں تو ٹھیک ہے, ایک بڑا بندہ آ رہا ہے ان کے ولیمے میں, وہ کیوں نہ رکھے. بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ لوگ عمرے اور حج پر جاتے ہیں تو ان گروپوں میں اپنا نام شامل کروانے کی کوشش کرتے ہیں جن گروپوں میں وی وی آئی پیز جا رہے ہو, تاکہ بعد میں یہ دعویٰ کر سکے. ایک تو قربت کا موقع مل جاتا ہے, بعد میں واپس آگے کہتے ہو اس نے تو, اس وزیر نے ہمارے ساتھ حج کیا ہوا ہے, جان بوجھ کے, اور ان کے ظاہر ریٹس بھی بڑھ جاتے ہیں ان گروپوں اور یہ ٹریول ایجنٹوں کو بھی یہ کھوچل پنا آ گیا, ان کو بھی پتا چل گیا, انہوں نے تگڑے تگڑے بندوں کے ساتھ صاحب سلام رکھ لی ہوئی ہے, اور مشہور جو پرسنالٹی ہیں ان کو اپنے گروپ میں شامل کرنا چاہتے ہیں, بلکہ ان کو مفت عمرہ کروا دیتے ہیں, حج کروا دیتے ہیں. ان کو کہتے ہیں جی تہاڈا ذمہ داری ساری ساڈے ذمہ, خرچہ خرچہ تہاڈا ساڈے ذمہ, آپ آگے دیکھ لیں. یہ رکھ دوست احباب, بڑی دلچسپ مثال دیتا ہوں. لاہور میں ایک پبلک ریلیشنز کی فرم ہے, بڑا معروف نام ہے اس کا. اس کے ایک عہدیدار نے مجھے خود بتایا تھا, کہنے لگا کہ جی ہم مختلف جو ہے وہ تقریبات کرواتے ہیں جن میں ہم بالکل خشک سی ڈیبیٹ ہوتی ہے, پولیٹیکل ڈیبیٹ. اگر ہم ویسے کروائیں تو کوئی بندہ بھی نہ آئے, لیکن ہم 4-5 وی وی آئی پیز کو بلاتے ہیں. اس کی وجہ سے جو اس شہر کے نودولتی ہیں وہ ہم سے رابطہ کرتے ہیں کہ جناب جب آپ کے فنکشنز میں وی وی آئی پی آئیں تو ہمیں بھی بلا لیا کریں, اور وہ ہمیں پیسے بھی آفر کرتے ہیں ان فنکشنز میں, ان ڈیبیٹس میں آنے کے لیے. ویسے کبھی نہیں آئیں گے وہ, لیکن صرف ان لوگوں کے ساتھ تعلقات بنانے کے شوق میں وہ خوش قسم کے مباحثے بھی اٹینڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. ویسے تو ہم بڑا یورپ, امریکہ اور ادھر برطانیہ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ان معاملات میں ہم ان کو کیوں نہیں کاپی کرنے کی کوشش کرتے کہ وہ تو کسی اچھے معاملے میں نہیں ہم دیکھتے, کسی اچھے معاملے میں نہیں دیکھتے. بھائی ان جگہوں کے اوپر میرٹ سسٹم ہے, میرٹ پہ عمل ہوتا ہے. یہی تو شروع میں ہم نے, یار اس لڑکی نے نہیں کرنا بھائی میٹرک, بھائی تو کر لینے دو. نہیں یار بس بس بڑی ہو گئی, اب 7واں سال جا رہا ہے, کرو بیگ صاحب کو فون, اپنی بچی لے جائیں. یار فیس تمہیں دینی پڑتی ہے داخلے کی. یار فیس کی بات نہیں, میری محنت تو ہو رہی ہے. ناظرین یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. سر آج پھر عزیز صاحب فلم دکھا رہے ہیں. چلو کیا موضوع ہے جی؟ ایک فلم شٹار کی زندگی پہ فلم بنائی ہے. اچھا, اور تم تو صحافی ہو, تمہیں نہیں اس بات کا اندازہ کہ فلم شٹار کی زندگی پہ فلم بنانا ایک ڈائریکٹر اور پروڈیوسر کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. میرا بدنی بنا بیٹھے. ظاہر ہے کسی بڑے شٹار پہ ہی فلم بنتی ہے نا, اب میرا پہ ہی بنانی ہے میں نے, اور پھر اب میں کوئی مونالیزا پہ تو نہیں نہ بنا لینی فلم. ناظرین آج کی میری فلم جو ہے اس میں فلم شٹار میرا کی آپ انگریزی سن کے دنگ رہ جائیں گے کہ اتنی انٹیلیجنٹ لڑکی ہماری انڈسٹری میں ہے, اور انڈسٹری پھر فیل ہو گئی ہوئی. ہیلو مس میرا, آج کل تو ہر مسئلے میں ٹانگ اڑانے کا بنا لیا ہے وتیرا. کہیں انگلش بول بول کے زبان پہ آ تو نہیں گیا چیرا. آپ تو دن بدن ہوتی جا رہی ہیں جوان, نہ چہرے پہ کوئی جھریاں نہ کوئی نشان. حالانکہ آپ تو آلموسٹ ہیں ایج فیلو آف عمران. آخر اس خوبصورتی کا کیا ہے راز؟
ہم تو بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں آپ کے یہی انداز. بچپن سے اس مستقل شائننگ کے پیچھے ہے کوئی بیوٹی کریم یا گلی میں رہتا ہے کوئی سیانہ حکیم. پلیز مسٹر میڈیا مین, کیپ یور ورک ود ورک. کوئی اوور کویسچن نہیں کرنا ورنہ آئی کین کل نوندرا. اور آج کل تو میری نوندرے مارنا مشہور بھی ہوا. وہ جو اپنے پروڈیوسر کو مارے ناخن نا. I see still what is. میں نے ابھی دیکھا ہی کیا ہے. فرسٹ آف آل تو میں بالی ووڈ سٹار عامر خان کو پارٹی دینا چاہتی ہوں. اچھا پارٹی. He can come to my house and stop there. Stop there? Stay there. No, stop. ٹھہر سکتی ہیں. Stop. Stay. Stop. Stay. Stop it. اچھی رہی اب ٹھیک ہے. یہ جو پریزنٹ مودی ہے نا, اس سے تو تمام لوگ نوزو نوز آئے ہوئے ہیں. نکو نک. Yes. She understand English. آج ہے بڑی استانی بنی ہے. میرا مطلب ہے کہ یہ جو پریزنٹ مودی ہے نا, یہ بڑا کرپٹ مین ہے. پریزنٹ, آپ میرا خیال ہے پریزیڈنٹ کہنا چاہ رہی ہیں. Oh yes, پریزیڈنٹ, I mean وزیر اعظم. وزیر اعظم پرائم منسٹر ہوتا ہے. اچھا, اس کی پروموشن ہو گئی. میں تو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مودی ہیز ڈن دا اینڈ. اخیر کر دی تھی اس ٹوٹ پہنے نے. عامر خان پریشان نہ ہو, میرا ہے نا. I mean میرا is not. You mean میرا is here. Oh yes. عامر خان کو میں ایک اور بھی دعوت دینا چاہتی ہوں کہ میں اس کو اپنی فلم میں بھی کاسٹ کروں گی. اچھا, بلکہ براڈ کاسٹ کروں گی. براڈ کاسٹ. I mean براڈ, کھلا. اچھا, جتنے مرضی ڈائلاگ بولے, موجاں لوے. I don't have mind. Yeah, you don't have mind. I think you want to say that you don't mind. Yes, so how you? بڑی غلط بات کی ہے اس نے. کیا؟ You don't have mind. تے سچی گل ہے, جو غصہ کرنا لکھے نہیں. آج کل تو آپ کے اپنے پاس کوئی فلم نہیں ہے. ایسی بھی کوئی بات نہیں. یہ نیوز میرے اینیمی نے فلائی کی ہوئی ہے. میرے پاس اللہ کے فضل سے اب بھی 2 فلمیں ہیں. عامر خان کو چھوڑیں, عمران خان کی بات کریں, کچھ اپنے دل کی سنائیں, کچھ ون وے محبت پہ روشنی پائیں. ون وے. اپنے سوئے ہوئے خوابوں کو جگائیں. آخر کس دن کام آئیں گی آپ کی یہ ادائیں. بہت بھولے ہیں عمران. میں انہیں زندگی میں گائیڈ کرنا چاہتی ہوں. ریحام کی دفعہ بھی میں نے انہیں گائیڈ کیا تھا. اچھا, انہیں سمجھ نہیں آئی. میں انہیں کہتی رہی کہ عمران پلیز ٹیک یو ٹرن, پلیز ٹیک یو ٹرن. میں نے پھر سوچا کہ شاید ان کی انگلش نہیں اتنی اچھی. پھر میں نے پنجابی میں بھی کہا کہ عمران مڑ جا. اپنی انگریزی سے کم از کم عمران کو محفوظ رکھے, وہ قومی سطح کا رہنما ہے. عمران کے متعلق تو میں اتنا ہی کہوں گی شرما کے کہ اگر آج بھی وہ مجھے چانس دے نا, تو میں ان کو اپنا ہیڈ کراؤن بنا لوں گی. ہیڈ کراؤن, سرتاج. بس شرماتے ہیں وہ بھی. میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ اگر وہ مجھے ایک مس بیل بھی دے دیں تو میں اسے ہی منگنی سمجھوں گی. دیکھیں, he is making hospital. بالکل. And I too making hospital. اسے کچھ تو میرے ساتھ ہاسپٹیلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ کا ہسپتال منصوبہ بھی جلیبی کی طرح سادہ ہے. اسے پورا کرنا ہے کہ ہر دفعہ لارے لگانے کا ارادہ ہے. یہ ہسپتال ہے یا لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا وعدہ ہے؟ آپ کے خوابوں سے لگتا ہے شیخ چلی آپ کا دادا ہے. ایسی بات نہیں ہے.
اصل میں نے جو ہسپتال کے لیے فنڈ اکٹھا کیا تھا نا اس میں تھوڑی ٹریجڈی ہو گئی. اوہ کیا ہوا؟ بس کچھ 9 ہیڈ فالکن میرے پیچھے پڑ گئے. نیا شکوفہ ہے. 9 ہیڈ فالکن کیا؟ 9 ہیڈ فالکن 9 سرباز. یہ جو 9 سرباز تھے نا 9 ہیڈ فالکن. I came there roundabouts. میں ان کے چکروں میں آ گئی نا. بیراج جی you're too much. Yes I know. میں کبھی پراؤڈ نہیں ہوتی. یہ میرے اینیمی جو ہے نا یہ کہتی ہیں کہ میں نے سارے پیسے جو فنڈز اکٹھے کیے تھے وہ مانگ پتے میں ہار گئی ہوں. لیکن مجھے پتہ ہے میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے. You know, جب میرے ساتھ یہ فراڈ ہوا تھا نا تو کیا بتاؤں آپ کو. My hands and feet became sleeping. Hands and feet? میرے ہاتھ پاؤں سو گئے تھے. اس فراڈ کی وجہ سے میری لائف میں ڈبل کل پڑ گئی. I mean کل پڑ گئی. میری تو والدہ سے بھی میری UUII ہو گئی تھی. یس. اور یہ ہسپتال کا منصوبہ ادھر ہی سٹاپ ہو گیا. بلکہ یوں کہیں کہ ڈونکی فیل ان دا ویل. بھلا کیا کہا ہے؟ کھوتا کوئی ڈنگ پہ ہے نا جی. میرا یہی کہہ رہا ہے. یس دس جینٹ از انٹیلیجنٹ. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے گا. انگریزی دے کہہ دے, انگریزی دے کہہ دے, انگریزی دے کہہ دے. اردو گرامر, اردو گرامر, اردو گرامر, انگریزی دے کہہ دے. ناظرین, آج کل کے ٹی وی پروگرامز پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان ٹیلی ویژن کی پہلی آواز, شورائے آفاق کمپیر, محترم جناب طارق عزیز صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ کا, آپ عزت بخشتے ہیں اور آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ اپنے شو میں بلا کے آج کے لوگوں کو, آج کے ٹیلی ویژن کے ناظرین کو ہمارے ساتھ متعارف کرواتے ہیں. گو میں ایک اپنا شو بھی کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم آپ کا تعارف کیا کروائیں گے, آپ کو ایک پوری دنیا جانتی ہے. نہیں, سچی بات تو یہ ہے جنید سلیم کہ آپ کا یہ جو شو ہے حسب حال, بخدا میں خود بڑے مزے سے دیکھتا ہوں اور بڑا محظوظ ہوتا ہوں اس شو سے. نہیں طارق صاحب, ہم اسی حوالے سے بات کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن میں گیم اور کوئز شو کو ملانے کی طرح ڈالی تھی. طرح ہی نہیں, میں نے تو 1-2 دفعہ کمیٹی بھی ڈالی ہے. مطلب یہ تھا کہ اس دور کے کوئز شو کو آپ آج کل کے جو گیم اور کوئز شوز ہو رہے ہیں کس طرح آپ موازنہ کرتے ہیں؟ دیکھیے جنید صاحب, میں تو اپنے دور کی بات کر سکتا ہوں یا اپنے بارے میں, اپنی طبیعت کے بارے میں آپ کو بتا سکتا ہوں. آپ یقین مانیے کہ ہم لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنی روایات, بلکہ اپنے آباء و اجداد کی روایات جس کو ثقافت کہتے ہیں, ہم ساتھ لے کے چلے ہیں. ہم نے اپنے ملک کی عزت کا بھی خیال رکھا ہے اور ہم نے اپنی خوبصورت تاریخ بھی لوگوں کو سنائی ہے, اس سے ان لوگوں کو باخبر کیا ہے. رہی بات آج کل کے اینکروں کی, جن کو اب اینکر کہتے ہیں, ہم لوگ تو ان کو کمپیئر کہا کرتے تھے. تو یہ جو لوگ ہیں یہ تو آپ کو چاہیے تھا کہ ان میں سے کسی کو بلا کے اس سے پوچھتے کہ بھائی آپ کیا بیچ رہے. ہاں, ہم نے آج کل کے ایک معروف ٹی وی اینکر کو بھی دعوت دی تھی لیکن وہ پتہ نہیں ابھی تک تشریف نہیں لائے. بس یہی المیہ ہے نا کہ ان لوگوں کو وقت کا احساس نہیں ہے. وہ دل کرے رستے چ کدھر بکر منڈی بکرے دا لک پھڑ کے تے انہوں چیک کرن لگ پیا ہوگا, یا راہ چ کسے جوس والی ریڑی تے لگے ہوئے ٹیپ ریکارڈر تے نچن لگ پیا ہوگا. ان لوگوں کو بہت سے شوق ہوتے ہیں. یہ صرف کمپیرنگ ہی نہیں ان کی جاب, یہ تو ڈانس وانس بھی کر لیتے ہیں اور اچھل کود بھی کر لیتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کو یہ بھی احساس نہیں ہوتا کہ آگے پروگرام میں کون کون سی شخصیات بیٹھی ہوں گی اور کس طرح انتظار ہو رہا ہوگا. بابو میرا گانا چلا دے دیجیے, میرا گانا
अच्छा देर लगी आने में, तुमको शुक्र है फिर भी आए तो, लेकिन मैं लेट आने की माफी इसलिए नहीं मांगूंगा क्योंकि अच्छा वक्त हमेशा लेट आता है। दोस्तों आज मैं आपसे कुछ बार मौसम भी सुहाना है और मुझे आपको गाना भी सुनाना और बेपनाह बातें करनी है। मेरा जो आज का गेस्ट है वो मैं आपको बताना चलूं, मेरी तबाही में दरख्तों की भी साजिश, वरना यूं उजड़ जाने का मौसम तो नहीं था। एक बार मुझे देख के यूं फेरनी नजरें, इंसान था अखबार का कालम तो नहीं था। कालम से और अखबार से याद आया हमारे आज के गेस्ट है, हमारे आज के शो जुनैद सलीम। तालियां डीजे वाले बाबू, मेरा गाना चटा ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਲਵੇ ਮੌਲਾ ਝੂਠੇ ਜਈਏ, ਉਹ ਜੁਨੈਦ ਸਲੀਮ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਚ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਆ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਉਹਦਾ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੀ। I'm sorry ਬਹਿ ਜਾ ਇੱਥੇ, ਨਾਮ ਮੁਰਾਦਾ ਪੈਂਟ ਕੋਟ ਵੀ ਪਾਇਆ ਫਿਰ ਵੀ ਚਿੱਕੜ ਚ ਫਿਰਨ ਵਾਲਾ ਕੱਛੂ ਕੁੰਮਾ ਲੱਗਣ ਦੇ। तारिक प्लीज। ਉਹ ਸਿਰਫ ਤਾਰਕ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੀ, ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। ਹੱਥ ਤੇ ਦੰਦੀ ਵੱਢ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਸੇ ਪੱਕੀ ਕੰਧ ਚ ਟੱਕਰ ਮਾਰ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਗਿਆ ਹੈ। आप तो खुश नसीब आप मेरे साथ बैठे हैं। मेरा प्रोग्राम ऐसे क्या बताऊं मैं आपको, आप क्या मेरी तरह काम कर सकते हैं? मगरों भी लौम ना मुरादा, तू ते जेड़े चिंगची च बवे ओदे च सवारी कोई नहीं बई। ਉਹ ਲੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਡਰਾਈਵਰ ਨਾਲ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਲਵੇ ਮੌਲਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਾਇਆ ਹੀ, ਸੀਟ ਤੇ ਵੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਪੇਟ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ही, की चाहना है? तारिक साहब इन लोगों का भी तो अपना एक मौका है। ये कहते हैं कि आप इन जैसे काम नहीं कर सकते। सर सबसे बड़ी इन लोगों के लिए बल्कि बैड लक ये समझे कि उस टाइम सिर्फ एक वन चैनल था, ओनली वन चैनल। अब तो चैनलों की भरमार है, हमें उस तरह काम करना पड़ता है। जैसे ये तारिक साहब आप ये कर सकते हैं, जैसे यहाँ के आप ये कर सकते हैं, आप ये कर सकते, नो प्रॉब्लम। यस हम तो मेरा पुत्र एक गलत चीज खाओ ढिड च भुड़ के ते फिर ये चीजां हुंदियां ने। असी खुराक दा ध्यान रखण वाले लोग आ, तुहानू तो जित्थों जो लब्बे खा लैंदे। जुनैद साहब इन्हां बच्चियां नू ते राह च कोई दुकानदार कवे ना कि लै बेटा गरम समोसा खा ते थोड़ा जिहा डांस करके वहा, ते ओदे नाल लड़ पैंदे ने कि समोसे ते डांस करके वहा मत, तैनू उत्ते छोले ते पा फिर नचांगा मैं। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤਰ ਐਲੇ ਛੋਲੇ ਤੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੀ ਚਟਣੀ ਵੀ ਹੋ, ਹੁਣ गाना भी आप ही हो। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। तारिक साहब शानी साहब का कहना ये है जी क्या शानी साहब जरा अपने शाने समेटे, वो लड़की की आवाज के साथ चेहरा भी देखने दे, पीछे हट के बैठे जरा। तारिक साहब आप खुद आगे हो जाए, पीछे गोंद लगी हुई है। वो पुत्र आराम नाल पीछे होके बैठ जा, प्रोग्राम में आए हैं या बांदर नाल लड़न आए हैं? तो जनाब मेरे पाँव छोटे हैं, मैं टेक लगाता हूँ तो आगे से पाँव उठ जाते हैं। बहुत अच्छे, सीधा कहो बंदा नहीं तू डेंटल सर्जन दी कुर्सी है। शानी साहब का कहना ये है कि आजकल के एंकर्स में आपकी निस्बत बेपनाह एनर्जी है। जी बहुत एनर्जी है इनमें, इन्होंने ते कुत्ता पवे ते दौड़ के कंध ते चढ़ जाते। ये तो जो कंध दे उत्ते चढ़ जान ते पता लगता है कि कुतखाने दी कंध है। एनर्जी एनर्जी एवरीबॉडी वाओ वाओ। ओ भाई एंकर है कि खरगोश है, सुरंगा च वड़दा फिरना है। ये एनर्जी लेवल है। मेरे प्रोग्राम में 12 मिसालें होते हैं, ऑफ कोर्स 12 मिसालें। क्या बात है, तुसी मेरा ख्याल है प्रोग्राम छड़ के ते कोई चाट वाट दी रेड़ी ला लो, तुहाडा मसालियां ल बहुता ध्यान। एक मिनट ठहर जाए। तारिक साहब असल में प्रॉब्लम ये है कि आपके दौर में आप बेसिकली क्विज शो करते थे, साथ गेम्स भी होती थी। आजकल के जो एंकर्स हैं वो गेम शो करते हैं और साथ क्विज का मसाला डाल देते हैं। मैं यही तो अर्ज करना चाहता हूं कि इल्म बांटना चाहिए, बच्चों को बाखबर बनाना चाहिए। इन लोगों ने सिर्फ हल्ला गुल्ला मचाया होता है, उधर पैसे लगा के लोगों में तहाइफ तकसीम करके तो अट्रैक्शन हासिल करते हैं। तारिक साहब आपके प्रोग्राम का बजट होता है छोटा और हमारे प्रोग्राम का बजट होता है बड़ा। हम तो दिल खोल के लोगों में बांटते हैं, आप लोगों ने क्या किसी को बांटना है। मैं जब छोटा सा था तो आपके प्रोग्राम में जो गाड़ी खड़ी थी उस वक्त, आज भी वही गाड़ी खड़ी है। ये तेनू गड्डी ने खुद दसिया या तू आप अंदाजा लाया? जब मैं छोटा सा था, अब कौन सा तुम मोहम्मद इरफान बॉलर बन गए हो? अब भी बेटा छोटे से ही हो और जहनियत भी तुम्हारी छोटी है।
چونکہ جس آدمی کے ذہن میں یہ ہے کہ بجٹ بڑا ہونے سے شو بڑا ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بیچارے کی سوچ بھی بڑی چھوٹی ہے۔ بالکل صحیح۔ جنید صاحب، شو وہ بڑا ہوتا ہے جو قوم اور ملک کے لیے کام بڑا کر رہا ہوتا ہے۔ آپ یقین مانے کہ 2-3 سال میرا شو دیکھ کے تو بچے CSS کر لیتے، اب ان کے شو دیکھ کے تو لوگ بیچارے تڑپ رہے ہوتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم وہی خانہ کھلوائیں جس میں گاڑی کی چابیاں پڑی ہوئی ہیں۔ یہ کون سا علم ہے یا کون سی محنت ہے کہ بتائیں کون سا خانہ کھولیں، کس خانے میں گاڑی پڑی ہے، کس میں موٹر سائیکل پڑی ہے۔ یار کیڑی ایک موٹر سائیکل یا گڈی ہے جڑی خانے چ وڑ جاندی ہے؟ وہ خانہ خراب ہو، کوئی عقل کا خانہ کھولو، ملک کے لیے، بچوں کے لیے، نئی نسل کے لیے کوئی کام کرو۔ جی کون سے سوال پوچھتے ہیں آپ؟ کون سا علم پھیلا رہے ہیں آپ؟ تمہیں تو اتنا معلوم نہیں ہوگا کہ بلب کس نے ایجاد کیا تھا۔ واہ واہ، جس کو جواب نہیں آتا اس کا بلب نہیں جلتا۔ اب کیا بندہ اس کو کہے؟ اتھے تو جنید صاحب ہی میں سوچ رہے ہیں کہ کاش میں کھیڑی پائی ہوندی تے میں لا لئی تینوں میں پھر آج یاد کرا کے جاندہ کہ بلب کنے ایجاد کیتا۔ طارق صاحب ویسے سوال تو یہ لوگ بھی پوچھتے ہیں، سوال تو ہم بھی پوچھتے ہیں کہ دنیا ٹی وی کا مشہور پروگرام حسب حال ان 4 دنوں میں کون سے 4 دن چلتا ہے؟ جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار۔ کیوں جی؟ اس طرح کے کمپیئر وہ سوال کرتے ہیں نا کہ بتاؤ میری ٹوکری میں کتنے انڈے ہیں، اگر بتا دو گے تو 12 کے 12 تمہارے، اور اگر یہ بتا دو گے کہ کس جانور کے ہیں تو وہ مرغی بھی تمہاری۔ اب بندہ ان عقل کے اندوں سے پوچھے کہ اس میں سے سوال کون سا ہے اور جواب کون سا ہے، اور اس سوال و جواب میں علم کہاں ہے؟ اور آپ جیسے آدمی جواب دے دیتے ہیں، کوئی تھوڑا سا اشارہ تو دو۔ یہ تھا آج کا حسب حال۔ خوش رہے، خوش رکھے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے۔ اللہ حافظ۔